फैसल आबाद म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन माली बहरान का शिकार। कोरोना के बायस नई टैक्सेशन न हो सकी, खसारा बढ़ गया। शहर की सड़कों के ट्रैफिक सिग्नल्स खराब, सड़कें टूट फूट का शिकार, गड्ढे पड़ गए, हर तरह का तरक्याती काम रुक गया। FDA सिटी 15 साल बाद भी आबाद ना हो सका। बिजली, पानी न गैस, तरक्याती काम भी ना हो सके। अलोटियों में मायूसी फैलने लगी। अदायगी रोक दी। FDA ने अदम अदायगी पर 150 प्लॉट्स की अलॉटमेंट मंसूख कर दी। फैसलाबाद में 24 घंटों में कोरोना के 203 अफराद वायरस का शिकार हुए। मुतासरा अफराद की तादाद 4378 हो गई। 8 डॉक्टर भी वायरस की लपेट में आ गए। मुतासरा डॉक्टर्स की तादाद 308 तक पहुंच गई। जंग में भी मजीद 8 अफराद वायरस का शिकार। मजमूई तादाद 160 तक जा पहुंची। तोबा में कोरोना के मरीजों की तादाद 375 हो गई। हेल्थ डिपार्टमेंट के 40 अफराद भी शामिल। में एक खातून कोरोना से जाँ बहक, मजमूई तादाद 4 हो गई। 24 घंटों में मजीद 4 अफराद का टेस्ट पॉजिटिव आ गया। जिला में मुतासरा अफराद की तादाद 159 हो गई। 83 घरों में करंतना, 9 आइसोलेशन सेंटर्स में ज़ेरे इलाज है। डीसी जंग ताहिर भट्टू ने कोरोना को शिकस्त दे दी। होम आइसोलेशन के बाद टेस्ट रिपोर्ट नेगेटिव आ गई। महकमा सेहत के मुताबिक तीसरी रिपोर्ट में टेस्ट नेगेटिव आया। ताहिर भट्टू कहते हैं, मुकम्मल सेहतियाबी के बाद दफ्तर जाऊंगा। फैसलाबाद में कोरोना मरीजों के लिए अच्छी खबर। जनरल अस्पताल में ऑक्सीजन सिलेंडर्स फ्राहमी की इफ्तिताही तकरीब। वीसी मेडिकल यूनिवर्सिटी डॉक्टर जफर अली चौधरी ने सिलेंडर्स का इफ्तिताह किया। कहते हैं, अस्पतालों में ऑक्सीजन बेड्स और वेंटिलेटर्स की कमी नहीं। तीनों अस्पतालों में 130 बेड्स खाली हैं। 150 से ज्यादा मरीजों को ऑक्सीजन फ्राहम कर सकेंगे। चनियोट और कुमालियों में हुकूमती पॉलिसी के मुताबिक कारोबारी मराकज बंद। फर्नीचर मार्केट, कचहरी बाजार, मुस्लिम बाजार सुनसान। कारोबारी मराकज आज और कल बंद रहेंगे। मेडिकल स्टोर, करियाना और सब्जी फ्रूट की दुकानें खोलने की इजाजत है। फैसलाबाद और जड़ावाला में स्मार्ट लॉकडाउन। अहले इलाका को शिनाख्त के बाद आने जाने की इजाजत। लुंडा बाजार, चूड़ी बाजार और गल्ला मंडी समेत कई इलाके वीरान। ASP जड़ावाला बिलाल सुलहरी की ताजिरों से मुलाकात। लॉकडाउन के हवाले से तबादला ख्याल किया। स्मार्ट लॉकडाउन पर छोटे ताजरों का शदीद रद्द-ए-अमल। घंटाघर के अतराफ मार्केटें बंद। कारोबार बंद होने से छोटा ताजर परेशान। कहा, हुकूमत इत्मीनान में लिए बगैर फैसले करती है। नताइज छोटे ताजर और मजदूर को भुगतना पड़ते हैं। फैसलाबाद चैम्बर में क्लोथ सेक्टर की एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास। ताजरों के लॉकडाउन के हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात। कहा कि तमाम शहरों में कारोबार जारी, हमारे बंद हैं। सदर क्लोथ सेक्टर शेख फैसल कहते हैं, SOPs पर अमल दरामद के बावजूद शहर बंद कर दिया गया। ज़ख़ीरा अंदोज़ों ने अवाम से मिठास भी छीन ली। फैसलाबाद में चीनी 78 रुपए में फरोख्त। अवाम की ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ कार्रवाई की अपील। जंग में चीनी की किल्लत बरकरार। शहरी चीनी के हसूल के लिए परेशान। शकरगंज मिल के 2 सेल पॉइंट 8 लाख आबादी के लिए नाकाफी। शहरियों ने सेल पॉइंट बढ़ाने का मुतालबा किया। भवाना में पेट्रोल और चीनी के बाद आटा भी गायब। शहरी आटे के लिए ख्वार होने लगे। 20 किलो का थैला 960 से 990 रुपए में फरोख्त। शहरियों का सरकारी रेट पर आटे की फराहमी यकीनी बनाने का मुतालिबा। भवाना में 20 रोज से पेट्रोल बहरान बरकरार। अमीनपुर बंगला के पंप्स पर पेट्रोल नायाब हो गया। शहरी पेट्रोल के लिए हसूल के लिए ख्वार। इंतजामिया से पेट्रोल ना देने वाले पंप्स सील करने का मुतालिबा। फैसलाबाद में AC सदर का मुख्तलिफ इलाकों का दौरा। दुकानों पर इशाए खुरनोश की कीमतों का जायजा लिया। उमर मकबूल सब्जी और फल के ठेलों पर गए। शहरियों से अशिया के मयार और कीमत के बारे दरियाफ्त किया। PIA ने बैनुल अक़वामी फ्लाइट ऑपरेशन बहाल कर दिया। फैसलाबाद एयरपोर्ट पर इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए। SOPs पर सख्ती से अमल दरामद की हिदायत। कोरोना मुश्तबा अफराद को सफर की इजाजत नहीं दी जाएगी। फैसलाबाद एयरपोर्ट पर थर्मल स्कैनर नस्ब कर दिए गए।
ٹنیوٹ آئرن پروجیکٹ کے لیے 1 ارب 20 کروڑ مختص۔ سیکرٹری معدنیات عامر اعجاز کہتے ہیں ٹنیوٹ میں 250 ملین ٹن لوہے کے ذخائر موجود ہیں۔ بین الاقوامی قیمت $7 ارب ہے۔ پروجیکٹ پر کام سے روزگار کے مواقع پیدا ہوں گے۔ کپاس کی کم ہوتی پیداوار کا ایشو سنگین صورتحال اختیار کر گیا۔ وزیر اعظم کی ہدایت پر 7 کروڑ روپے مختص کیے گئے۔ وفاقی بجٹ کی منظوری کے بعد کسانوں کو سپرے پر سبسڈی ملے گی۔ فیصل آباد محلہ برکت پورہ کی 7 گلیاں ندی نالوں میں تبدیل۔ شکایات کے باوجود واسا نکاسی آب کا انتظام نہ کر سکا۔ پانی نہ نکالنے پر شہری کا عدالت سے رجوع۔ ایس ایچ او بٹالہ کالونی، ڈائریکٹر آپریشن واسا سمیت دیگر کو فریق بنا ڈالا۔ علاقہ مجسٹریٹ کیس پر سماعت کریں گے۔ شورکوٹ ٹوبہ روڈ عرصہ دراز سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار۔ شہریوں کو آمد و رفت میں شدید مشکلات کا سامنا۔ کہتے ہیں ہسپتال کے لیے 10 منٹ کا سفر 1 گھنٹے میں طے ہوتا ہے۔ سڑک کی ازسر نو تعمیر کا مطالبہ۔ شورکوٹ کینٹ ریلوے اسٹیشن پر سہولیات کا فقدان۔ پنکھے نہ ہونے سے مسافر شدید گرمی میں بیٹھنے پر مجبور۔ کہتے ہیں افسر خود تو ٹھنڈے کمروں میں بیٹھتے ہیں، ہماری مصیبت کا احساس نہیں۔ شہریوں کا اسٹیشن پر پنکھے لگوانے کا مطالبہ۔ فیسکو جڑاوالا کی غفلت۔ گلشن عزیز کالونی میں بجلی کے لٹکتے تار موت کی تلوار بن گئے۔ کھمبے نہ ہونے سے ننگے تار زمین پر پڑے ہیں، کسی بھی وقت بڑا سانحہ رونما ہو سکتا ہے۔ اہل علاقہ کا بجلی کے تار ٹھکانے لگانے کا مطالبہ۔ فیصل آباد میں اساتذہ کے تبادلوں کا معاملہ۔ ای ٹرانسفرز کی سکروٹنی کے لیے 4 کمیٹیاں قائم۔ پرنسپل غلام غوث طاہر، محمد ساجد، محمد طاہر اور عبد الوحید کنوینئر نامزد۔ پی ایس ٹی، ای ایس ٹی، ایس ایس ٹی اور 17ویں اسکیل کے لیے کمیٹیاں تشکیل دے دیں۔ محکمہ تعلیم کی انوکھی منطق۔ پرائمری اسکولوں میں اینٹی ڈینگی مہم کے سلسلے میں صفائی لازمی قرار۔ صفائی نہ کرنے والوں کے خلاف کارروائی ہوگی۔ کاکروچ کی اسامی ہی نہیں، صفائی کیسے کریں؟ اسکول ٹیچرز پھٹ پڑے۔ غلام محمد آباد میں ایک ہفتے میں 3 رکنی گینگ کی ایک ہی مالک کی ایل پی جی کی 3 دکانوں پر ڈکیتی کی 3 وارداتیں۔ دوسری واردات میں ڈاکوؤں نے مزاحمت پر کیشیئر کو فائرنگ کر کے زخمی کر دیا۔ سی سی ٹی وی فوٹیج سٹی 41 نے حاصل کر لی۔ پولیس نے تاحال کسی واردات کا مقدمہ درج نہیں کیا، نہ ہی ملزمان کی واضح شناخت کے بعد انہیں گرفتار کیا۔ احمد پور سیال میں ٹائیگر فورس کے رضاکار متحرک اے سی اسد علی کی سربراہی میں ڈیوٹی انجام دینے لگے۔ احساس کیش سینٹر پر تعینات رضاکار بزرگ شہریوں کی مدد میں مصروف۔ کہتے ہیں کرونا لاک ڈاؤن کے دوران آگاہی، مدد اور علاقے میں بہتری کے لیے مسائل اجاگر کیے جائیں گے۔ سابق لیگی ایم پی اے شیخ اعجاز آج سالگرہ منا رہے ہیں۔ سیاسی و سماجی حلقوں کی جانب سے مبارکباد کے پیغامات دیے گئے۔ ڈی سی ٹوبہ آمنہ منیر کا لاری اڈے کا دورہ۔ کرونا کا پھیلاؤ روکنے کے لیے ماسک تقسیم کیے۔ ایس او پیز پر عمل درآمد ہر صورت یقینی بنانے کی ہدایت کی۔ ڈرائیورز اور مسافروں کو ماسک پہننے کی تلقین کی۔ باکسنگ فیڈریشن کو کھلاڑیوں کی فٹنس کا احساس۔ پلیئرز کی فٹنس کے لیے آن لائن مقابلے جاری۔ ڈسٹرکٹ فیصل آباد سے 30 مرد و خواتین کھلاڑی شامل۔ کھلاڑیوں کی ویڈیوز دیکھ کر پوزیشن کا اعلان ہوگا۔ مقابلوں کے نتائج کا اعلان 22 جون کو ہوگا۔ اور کل فیصل آباد سمیت ملک بھر میں دوپہر کے وقت شام ہو جائے گی۔ 9:30 سے 1 بجے دوپہر تک سورج کو گرہن لگے گا۔ گرہن 11:30 بجے اپنی انتہا پر ہوگا۔ ماہرین کے مطابق شہری آنکھوں پر سیاہ چشمہ لگائیں، براہ راست سورج کی شعاؤں سے محفوظ رہیں۔ فیصل آباد میونسپل کارپوریشن مالی بحران کا شکار۔ کرونا کے باعث نئی ٹیکسیشن نہ ہو سکی، خسارہ بڑھ گیا۔ شہر کی سڑکوں کی ٹریفک سگنلز خراب، سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار، گڑھے پڑ گئے، ہر طرح کا ترقیاتی کام رک گیا۔ ایف ڈی اے سٹی 15 سال بعد بھی آباد نہ ہو سکا۔ بجلی، پانی نہ گیس، ترقیاتی کام بھی نہ ہو سکے۔ الوچیوں میں مایوسی پھیلنے لگی، ادائیگی روک دی۔ ایف ڈی اے نے عدم ادائیگی پر 150 پلاٹس کی الاٹمنٹ منسوخ کر دی۔
फैसलाबाद में 24 घंटों में कोरोना के 203 अफराद वायरस का शिकार हुए। मुतासरा अफराद की तादाद 4378 हो गई। 8 डॉक्टर भी वायरस की लपेट में आ गए। मुतासरा डॉक्टर्स की तादाद 308 तक पहुंच गई। जंग में भी मजीद 8 अफराद वायरस का शिकार, मजमूई तादाद 160 तक जा पहुंची। तोबा में कोरोना के मरीजों की तादाद 375 हो गई। हेल्थ डिपार्टमेंट के 40 अफराद भी शामिल।